मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 31 ता 41, पारा तीसरा, सूरत अल इमरान। इरशाद बारी ताला है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रहमतुल लिल आलमीन को हुक्म दिया, आप फरमा दें, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो। अहले किताब कहते थे हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, मुशरिकीन कहते थे हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। क़यामत तक सब इंसान कहते हैं कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत का दावा करते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने फैसला दे दिया कि उस वक्त तक तुम्हारी अल्लाह से मोहब्बत काबिल कबूल नहीं है, उसकी कोई कदर व कीमत नहीं है। फत्तबिऊनी, जब तक तुम मेरे प्यारे हबीब की पैरवी ना करोगे, मेरे प्यारे हबीब की पैरवी करोगे, मेरे प्यारे हबीब की ताबेदारी करोगे, मेरे प्यारे हबीब का हुक्म मानोगे, मेरे प्यारे हबीब पर ईमान लाओगे, युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लग जाएगा। व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा। जब गुनाह माफ़ हो गए, सब कुछ अल्लाह का, तो जो अल्लाह का हो गया सब कुछ उसका हो जाएगा, अल्लाह गुनाह माफ़ कर देंगे। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। कुल अतीउल्लाह व रसूला फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह ला युहिब्बुल काफ़िरीन। अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब से, इमामुल अंबिया से, रहमतुल लिल आलमीन से ऐलान करवाया, हुक्म दिया, कह दो प्यारे पैगंबर, फरमा दो मेरे प्यारे पैगंबर, अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो। अल्लाह की इताअत क्या है? अल्लाह के अहकाम प्यारे नबी तक आए, प्यारे नबी ने इंसानों तक पहुंचाए, उन पर अमल करने का नाम इताअत बारी ताला है। और इताअत बारी ताला जो अल्लाह के पाक नबी लोगों को बताते हैं, उसी का नाम इताअत रसूल है। मोहब्बत रसूल में इताअत बारी ताला है, इताअत बारी ताला में मोहब्बत और इताअत रसूल है। अगर कोई इसका इनकार करेगा, अल्लाह ताला अर्श बरी से ये ऐलान फरमा रहे हैं, इनकार करने वालों को अल्लाह पसंद नहीं फरमाते। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को चुन लिया इंसानियत की हदायत के लिए, अपने अहकाम इंसानों तक पहुंचाने के लिए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपने पास बुला लिया, तो फिर हज़रत नूह के ज़िम्मा ये ड्यूटी लगा दी। हज़रत नूह के बाद हज़रत इब्राहीम और इब्राहीम के ख़ानदान, हज़रत मूसा, हारून और उनके ख़ानदान, और हज़रत मरियम जिनके वालिद का नाम इमरान था, उनके ख़ानदान के ज़िम्मे अल्लाह ताला ने अपने अहकाम लगा दिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की लड़ी से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी नबी आए हैं, वो आपके ख़ानदान से, आपके घराने से। अल्लाह ताला फरमा रहे, ज़ुर्रियतम बाज़ व मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। वो बाज़ की औलाद थी और अल्लाह ताला सुनने वाले, जानने वाले। इज़ क़ालत इमरातु इमराना रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। जब हज़रत इमरान की बीवी, हज़रत मरियम की वालदा हन्ना बिन्त फ़ाकूज़ ने ये बारगाह इलाहुल आलमीन में दरख्वास्त की, इज़ क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी, मैंने अल्लाह तेरे लिए मन्नत मान ली है, जो कुछ मेरे शिकम में है, जब उसकी पैदाइश होगी, मुहर्ररन, मैं उसको आज़ाद कर दूंगी तेरी इबादत के लिए और तेरे हैकल की खिदमत के लिए, बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए, कि वो हर वक्त उसकी खिदमत और निगाहदाश्त में रहेगी और इबादत में वो रहेगी। फलम्मा इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह मुझसे ये मेरी मन्नत कबूल कर ले, इन्नका अंतस समीउल अलीम, तू सुनने वाला, जानने वाला है।
فلما وضاحتها قالت ربی انی وضعت انسا، جب حضرت حنہ بنت فاقوز کی ہاں پیدائش ہوئی تو وہ لڑکی تھی، تو عرض کیا یا اللہ میں نے تو لڑکی جنی ہے، واللہ عالم، اللہ زیادہ جانتا تھا کہ لڑکی تو ہے لیکن اس کی شان جو لڑکا مانگ رہی تھی آپ اس سے زیادہ ہوگی۔ فلما وضعتها قالت ربی انی وضعت انسا واللہ عالم بما وضعت ولیس الذکر کالانثی وانی سمیتها مریم وانی اعوذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم، اور میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے اور اس کو اور اس کی اولاد کو یا اللہ تیری حفاظت میں دیتی ہوں۔ تو اس کی اور اس کی اولاد کی حفاظت فرمانا شیطان مردود سے، فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وکفلها زکریا، اللہ تعالیٰ نے حضرت حنہ بنت فاقوز کی منت کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے قبول فرمایا اور اس کی کفالت قابل رشک بنا دی۔ حضرت مریم کی کفالت حضرت زکریا کے سپرد کر دی جو آپ کے خالو تھے۔ جب حضرت مریم بڑی ہوئیں تو وہاں عبادت کے لیے وہ کمرے میں مصروف تھی، بیت المقدس کے اندر وہ حجرے بنے ہوئے تھے، وہاں عبادت بھی کرتی رہتی تھی اور وہاں سارا دن گزارتی تھی۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب ان کے پاس جاتے، کلما دخل علیہ زکریا المحراب وجد عندہ رزقا، ان کے پاس رزق پاتے اور بہت وافر اور ایسے نایاب نعمتیں، ایسی قابل رشک نعمتیں جو پورے جہان میں انوکھی تھی۔ قال یا مریم انا لک ھذا، پوچھا اے مریم یہ نعمتیں کہاں سے آئی ہیں؟ حضرت مریم علیہ السلام بولی قالت ہوا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے شمار رزق دیتا ہے۔ ہنالک دعا زکریا ربا، وہاں حضرت زکریا نے دعا کی، اللہ ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ، مجھے پاکیزہ اولاد دے دے، انک سمیع الدعاء، تو دعا کو سننے والا ہے۔ فنادت الملائکۃ وہو قائم یصلی، اس وقت جس وقت حضرت زکریا نماز پڑھ رہے تھے، مصلی پر کھڑے تھے، اللہ کے فرشتوں نے آواز دی، فنادت الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ اے زکریا، اللہ نے تیری دعا سن لی ہے، تجھے اللہ بیٹا دے گا، اس کا نام عرش پہ اللہ نے یحییٰ رکھا ہے، اور وہ تصدیق کرنے والا ہوگا حضرت عیسیٰ کی۔ حضرت عیسیٰ کی حضرت یحییٰ نے بشارت دی، سیداً، وہ سردار ہوں گے، پیشوا ہوں گے، وحصوراً، اور اللہ کی عبادت میں ہر وقت اتنے مصروف سرگرم عمل رہیں گے کہ دنیا کی طرف ان کو رغبت ہی نہیں ہوگی، دنیا کی لذتوں کی طرف، دنیا کی نعمتوں کی طرف، صرف وہ ہر وقت اللہ کی عبادت میں مشہور رہنے والے ہوں گے، اور وہ صالحین ہوں گے، نبیوں سے ہوں گے۔ قال ربی انا یکون لی غلام، حضرت زکریا نے عرض کی اللہ میرے ہاں بچہ کیسے پیدا ہوگا جب کہ میں بوڑھا ہوں، میری بیوی بانجھ ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قال کذالک اللہ یفعل ما یشاء، اللہ تعالیٰ جس طرح چاہتے ہیں وہ کر دیتے ہیں۔ قال رب اجعل لی آیہ، اللہ کوئی نشانی اس نعمت کی دے دے۔ فرمایا قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمضان، کہ جب تیری اہلیہ پریگنٹ ہوگی تو اس وقت تک 3 دن تک تو کسی سے گفتگو نہیں کر سکے گا مگر اشاروں سے۔ جب اللہ نے انعام فرمایا وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، تو اللہ نے حکم دیا کہ اللہ کا ذکر کر کثرت سے اور اللہ کی حمد و ثنا صبح و شام کا۔